हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद और अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूं। आज इतवार का रोज़ है, 6 फरवरी, और बड़ा ही अहम दिन। आज मैं आपको हफ्ते के रोज़ 5 फरवरी को लाहौर में होने वाले कश्मीर मार्च के साथ साथ एक ऐसे मंज़र के बारे में बताऊंगा कि जो बहुत खौफनाक मंज़र था, बड़ा ही खौफनाक, ख़तरनाक, और लोगों की बड़ी तादाद जो है वो इस मंज़र को देखने के लिए, एक तारीख़ी वाक़े को देखने के लिए सड़कों पर जमा हो गई। नाज़रीन, आप शायद समझ रहे होंगे कि 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर के बारे में बात करूंगा। नहीं, आज मैं बात करूंगा उन लोगों की जो अपने आप को कश्मीर का बेटा कहते हैं और उन्होंने 5 फरवरी को क्या किया। लाहौर में, लाहौर की सड़कों ने एक अजीब मंजर देखा। मियाँ शहबाज शरीफ ने एक शख्स का गिरबान पकड़ रखा है और उसको सड़कों पर घसीट रहे हैं। हाथ में जूता है और जूते लगा लगा कर साथ ये कह रहे हैं कि मैंने अवाम से वादा किया था कि मैं तुम्हें लाहौर की सड़कों पर घसीटूंगा और तुम्हें तुम्हारे मंतकी अंजाम तक पहुंचा कर ही दम लूंगा, क्योंकि मैं एक सच्चा और खरा सियासतदान हूं। नाजरीन, ये आपका और मेरा ख्वाब तो हो सकता है, शहबाज शरीफ का एक बड़ा झूठ तो हो सकता है, लेकिन ऐसा वाकया आज लाहौर में नहीं हुआ, बल्कि उसके बरक्स आज लाहौर के मॉडल टाउन में भिंडी पकाई गई और यूं लगता है कि वो भिंडी भंग वाली भिंडी थी, क्योंकि उस भिंडी को खाने के बाद शहबाज शरीफ के जो मेहमान खुसूसी थे, जो सिंध से आए थे, जी हाँ, मैं आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो की बात कर रहा हूँ। ये मेहमान वो भिंडी खाने के बाद इस कदर मदहोश हो गए कि एक दूसरे को 90% वोट हासिल करने की गारंटियां देने लगे। अगले इंतखाबात में कामयाबी के लिए फार्मूले पेश करने लगे। भिंडी में न जाने क्या नशा था कि आसिफ अली जरदारी ने तरंग में आकर शहबाज शरीफ को ये कहा कि अगर आप 4 जनरल और 5 जजेस, या 4 जजेस और 5 जनरल अपने हक में कर लें तो आइंदा इंतखाबात मुस्लिम लीग नून जीत सकती है। अच्छा, अपने आप को बीच में से निकाल दिया पीपल्स पार्टी को, और कैसी गेम खेली जिसको मैं ये समझ रहा हूं कि शायद तरंग में थे, लेकिन वो तो अक्सर तरंग में होते हैं। लंदन में हमारे जराए ने बताया कि जब लाखों रुपए की बोतलें खुलती थी तो उस वक्त भी तरंग में होते थे, और जब पाकिस्तान का लूटा हुआ खजाना उसके ऊपर सांप बनकर बैठे हुए हैं तो तब भी तरंग में है। तो आज तो खाई भिंडी, और आपको पता है ये कौन सी भिंडी थी? एक मर्तबा का वाकया है कि आसिफ अली जरदारी उर्फ अयान अली वाले जब बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म थी, उनके साथ एक गैर मुल्की दौरे पर चले गए। वहां जाकर जब मेन्यू देखा गया तो उसमें भिंडी मौजूद नहीं थी। तो फिर भिंडी पता कहां से मंगवाई गई? पाकिस्तान से, सरकारी जहाज में। और आज उस शख्स के घर पर बैठकर भिंडी खाई गई जो उनको सड़कों पर घसीटने की बातें किया करता था। आप जरा ये वीडियो मुलाजा फरमाएं, अपनी यादों को ताज़ा करें और उन बेहोश लोगों को, पाकिस्तान की उस बेहोश अवाम को ज़रा होश में लाने की कोशिश करें कि जो अब भी इन
गंदे सियासतदानों को, इन झूठे और मकार सियासतदानों को अपना निजात दहिंदा समझते हैं। वीडियो में लादा। अगर हमने इंतखाबात के बाद इस जरदारी को लाड़काना कराची, पेशावर और लाहौर की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं, ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं। तो नाज़रीन, आज आपने ये जो वीडियो मुलादा फरमाई, ये मियाँ शहबाज शरीफ, जो मुझे आम देखने में ज़हनी मरीज़ लगते हैं, ये भी एक मर्ज़ है ना, अपने कहे पर अमल ना करना। तो उन्होंने ये कहा था जोशे खिताबत में, और माइक तोड़ दिए थे कि मैं शहबाज शरीफ से नाम मेरा बदल देना अगर मैं आसिफ अली जरदारी को लाहौर की सड़कों पर ना घसीटा, तो आप बदल दें इनका नाम, मियाँ महमूद रख दें, दुल्ला रख दें, डड्डू चार्जर का बड़ा भाई रख दें, कुछ भी नाम रख दें, हिना परवेज भट्ट का चाचा रख दें। उन्होंने तो खुद कहा था, हम तो नहीं कह रहे। उन्होंने कहा था कि अगर मैंने आसिफ अली जरदारी को लाहौर की सड़कों पर ना घसीटा तो आप मेरा नाम बदल दीजिएगा, मुझे शहबाज शरीफ ना कहिएगा। तो यकीनन ये अब आवाम का हक है कि उनका नाम कुछ भी रख दें। और इतने सारे मैंने आला पाए के नाम जो गिनवाए हैं, ये सारे वो लोग हैं कि जो अपने अपने नाम के हिसाब से अपने अपने शोबे के कमाल अफराद थे। तो चूँकि झूठ बोलने में शहबाज शरीफ का भी कोई कमाल नहीं है, इसलिए इनका नाम बदल कर दुल्ला भी दुल्ला तो खैर इनके मतलब आबाओ अजदाद का नाम था। आमतौर पे लोग दादे के नाम पे पोते का नाम रख देते हैं, तो आप इनका नाम दुल्ला रख दें आज के बाद से। और अगर हो सके तो एक काना भी इनके हाथ में पकड़ा दें जिस पे मोतिये के हार लगे हों, क्योंकि ऐसे झूठ बोलने के बाद, आवाम के साथ ऐसा फ्रॉड करने के बाद, यही जेब देता है कि अपने आबाओ अजदाद के पेशे की तरफ लौट जाएं। सियासत छोड़ दें, आवाम को बेवकूफ़ बनाना छोड़ दें और अपने आबाओ अजदाद के पेशे की तरफ लौट जाएं। आज की मुलाकात में आपको हम दिखाते हैं कौन कौन शामिल था, देखिएगा ज़रा। जी, तो आपने देखा कि ये घर के अफराद हैं, ये डड्डू चार्जर इनकी फैमिली मेंबर हैं। इसके बारे में मैं आने वाले एक प्रोग्राम में मुकम्मल हकायक बताने वाला हूँ कि मुट्ठी चापी से लेकर MNA बनने तक क्या सफ़र तय हुआ, किसने क्या किया और कहाँ कहाँ जो है नवाज शाद की बारिश की गई, ये भी मौजूद हैं। और भी लोग मौजूद हैं। और बिलावल भुट्टो जो लगता है आजकल बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं और अपनी बॉडी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वो भी मौजूद हैं। ये सारी मुलाकात हफ्ते के रोज़ लाहौर में मॉडल टाउन में हुई। शर्म नहीं आती। वो ख्वाजा आसिफ की ज़बान में कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, लेकिन ये शर्म और हया मुस्लिम लीग नून से दूर चली गई है, बहुत दूर चली गई। ख़ास तौर पर इन लीडरों से दूर चली गई है कि जो अपने किए हुए वादों को पसे पुश्त डालकर आज उन लोगों की भिंडी दावत कर रहे हैं कि जो है जिनको ये कहा करते थे कि हम इनके इंतकाम, इनके असल मुकाम तक पहुंचाएंगे। अच्छा, करेले गोश्त भी बड़ा एक जो होता है वो बड़ा खाना होता है, वो भी आपको पता है कौन लोग खाते हैं शौक़ से, सर्दियों में या गर्मियों में। तो ये वो पूरा ख़ानदान जहाँ से चला है उसी तरह की डिशेज़ हैं। और आसिफ अली जरदारी तो करोड़ों की भिंडी खाते हैं ना। अच्छा नाज़रीन, बात को लंबी नहीं करता, एक और बात आपको बड़ी ही दिलचस्प सुनाना चाहता हूँ, क्योंकि उसके बाद मेरे पास एक और बात है जो लंदन से है। हफ्ते के रोज़ मरियम नवाज़ ने एक और मज़गा खेज़ ट्वीट किया है। कहती है कि मुझे अदाकार मानी ने कहा है कि 90% वोट आप हासिल करेंगे अगले इंतखाबात में। वाह भाई वाह अदाकार मानी साहब, मुझे शक्ल से तो आप पहले ही मस्खरे लगते थे, लेकिन अब मरियम नवाज़ भी मस्खरी लगना शुरू हो गई हैं। मरियम नवाज़ साहबा के वालिद हनी अलबेला कॉमेडियन और ताहर अंजुम कॉमेडियन, स्टेज के 3rd क्लास किस्म के कॉमेडियन से मुलाकात करके कहते हैं कि हमारी जर्नैलों से डील हो गई है। और बेटी कहती है
ایک ایک مطلب مزاحیہ سے اداکار کے ساتھ بات چیت کر کے کہ 90% ووٹ آئندہ انتخابات میں ان کو پڑیں گے، یعنی مسلم لیگ نون کو۔ پیپلز پارٹی مائنس ہے، تحریک لبیک مائنس ہے، جماعت اسلامی والوں کے لیے بھی خوشخبری ہے کہ وہ اس 10% میں شامل نہیں ہیں، بلکہ 10 دیکھیں نا، اگر حساب لگائیں تو 10% میں تو پیچھے 50 پارٹیاں ہیں، تو جماعت اسلامی تو بیچاری پھر 0.000 ہو گئی، تحریک لبیک پھر 0.11 سے چلی گئی، اس طرح ساری پارٹیاں تو مائنس ہو گئی 10 میں، تو باقی 90% مریم صفدر امان صاحبہ کو پڑیں گے ووٹ، مجھے لگتا ہے۔ اچھا، پھر کہتی ہیں مانی کے ٹویٹ کے جواب میں ٹویٹ کرتی ہیں کہ مانی تم نے درست کہا، یہ حکومت نومبر میں نہیں جائے گی، نومبر میں باجوہ صاحب کی ریٹائرمنٹ ہے، یہ نومبر سے پہلے ہی چلی جائے گی۔ اچھا، مجھے سمجھ نہیں آتی ناظرین کہ ان کو کوئی دورہ پڑتا ہے یا کوئی جن آ جاتے ہیں یا کوئی چڑیلیں آتی ہوں گی بدروہیں مریم صفدر امان پر، جو ہر سال یہ کہتی ہیں کہ دسمبر نہیں، دسمبر دور ہے، دسمبر سے پہلے ہی چلی جائے گی۔ وہ بھی گزر گیا 21، اب 22 آ گیا، اب کہتی نومبر نہیں، نومبر تو دور ہے، ہم نے نومبر سے پہلے ہی چلی جائے۔ یہ کوئی دورہ پڑتا ہے ان کو؟ مجھے لگتا ہے وہ جو گندا گلاس ہے نا جس کا، وہ اس میں ڈڈو چارجر کا جھوٹا پیتی ہیں، وہ رشتہ داری ہے نا آپس میں، تو اس کے بعد جو ہے وہ ان کو وہ پھر وہ جو سائیں بن جاتی ہیں، سائیں بن کے پھر ایسی الٹی سیدھی باتیں کرتی ہیں۔ 90% ووٹ، یعنی ٹوٹل ووٹنگ کا 90%، اگر فرض کریں 55% ووٹ جو ہے اس کی کاسٹ ایوریج آتی ہے تو اس میں سے 90% ان کا، باقی تو سارے چھنکنا بجان آئے نے نا، باقی تو سیاستدان نہیں گئے۔ مریم صفدر امان صاحبہ ہوش کے ناخن نے، اتنا ڈپریشن، اتنا پاگل پن باپ پر بھی کہ باپ مراسیوں کو مل کے، مسخروں کو مل کے بانڈوں کو مل کے جنرل سمجھنا شروع ہو جاتا ہے، اور آپ جو ہیں وہ اداکار مانی کے ٹویٹ کو سچ سمجھ کر نشے میں بدمست ہو گئی ہیں کہ کہتی ہیں کہ 90% ووٹ جو ہمیں پڑیں گے۔ لگتا ہے کہ آپ کی بھی مٹھی چانپی جو ہے نا آج کل، وہ ہینا پرویز بٹ نام ہی کافی ہے۔ اب وہ نام کس سلسلے میں کافی ہے؟ ٹھنڈک کے سلسلے میں یا گرمائش کے سلسلے میں؟ یہ تو نقطے سے نقطہ ملانا آپ کا کام ہے، میرا کام نشاندہی کرنا ہوتا ہے۔ اچھا، اب آخر میں میں آپ کو جو ایک اور بڑی مزہ خیز خبر سنا، وہ آپ نے ایک گانا سنا ہوگا پنجابی کا، میں نہیں جانا کھیڑیاں دے نال، آج ذرا میں نے سر میں سنا دیا آپ کو۔ وہ گانا گاتے ہوئے میاں بیمار شریف اپنے ساتھیوں کو کہہ رہے ہیں، یاس کاظم، یاس صادق عرف یاس کاظم، سابق اسپیکر اسمبلی، جنہوں نے لاہور میں اپنے سیاسی مقاصد کے لیے اللہ کے گھر کو، ایک مسجد کو تالا لگوا دیا تھا، وہ ان کو لینے کے لیے آئے ہیں آج، یعنی ہفتے کے روز وہ پہنچے ہیں اور آج اتوار کو وہ لینے کے لیے آئیں گے، منائیں گے، پیری بیٹھ جائیں گے، تو میاں صاحب کہیں گے میں نہیں جانا کھیڑیاں دے نال، میں نہیں جانا کھیڑیاں دے نال، کیونکہ ہمارے ذرائع کے مطابق وہ پاکستان نہیں جانا چاہتے۔ عمران خان کا خوف سائے کی طرح ان کے پیچھے پھر رہا ہے، اور وہ جب رات کو ہمارے ذرائع بتاتے ہیں، ایون فیلڈ کے جو سیکیورٹی والے بتاتے ہیں کہ جب اٹھ کر چیخیں مار مار کر میں نہیں جانا پاکستان کی آوازیں لگاتے ہیں، تو محسوس ہوتا ہے کہ وحشت ان پر چھائی ہوئی ہے، دہشت ان پر چھائی ہوئی ہے۔ کس کی؟ عمران خان کی۔ تو لہذا پاکستان تو جانے کا نام نہیں لیں گے وہ۔ یاس صادق نے آج ہمارے ایک جرنلسٹ دوست کو ہیتھرو ایئرپورٹ پر کہا انشاءاللہ، اللہ نے چاہا تو، اور ہم بھی کہتے ہیں انشاءاللہ پاکستان جائیں گے، لیکن کس حالت میں جائیں گے یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن ہم اندازہ اس لیے لگاتے ہیں، خدشات کا اظہار اس لیے کرتے ہیں کہ ماڈل ٹاؤن کے مقتولین کی روحیں ان کا پیچھا کر رہی ہیں۔ آج تک جن لوگوں پر انہوں نے ظلم و ستم کیے ہیں وہ ان کی روحیں ان کا پیچھا کر رہی ہیں، اور وہ روحیں ڈی ایچ ایل کی ساتھی ہیں۔ تو آپ سمجھ گئے ہوں گے ڈی ایچ ایل میں انجام سے 2-4 لوگ ہی جایا کرتے ہیں، جن کا آخری انجام برا ہوتا ہے وہ ڈی ایچ ایل میں جایا کرتے ہیں۔
2028 تک کی تو ہم نے تاریخ دی ہوئی ہے، نہیں جائیں گے، نہیں جائیں گے، نہیں جائیں گے، فیکٹری خریدیں گے، باجے بجائیں گے، دیگیں پکائیں گے، کریں گے کیا؟ برطانیہ میں ہی رہیں گے، کیونکہ برطانیہ میں رہنے کے لیے اب حالات پیدا کیے جا رہے ہیں۔ جیسا کہ میں نے کہا تھا، شادی، کاروبار اور دوسرے آپشنز پر غور کیا جا رہا ہے، کیونکہ ناظرین آنے والے ہفتے میں برطانیہ کی عدالتوں میں اہم فیصلے ہونے والے ہیں، پاکستان کی عدالتوں میں بھی اہم فیصلے ہونے والے ہیں، کچھ لوگ گرفتار ہونے والے ہیں، کچھ لوگوں کے ویزے کینسل ہونے والے ہیں، اور کچھ لوگوں کو سزا ملنے والی ہے۔ آپ سمجھ گئے ہوں گے کس کو سزا ملنے والی ہے۔ منڈے کے روز سے کیس دوبارہ سماعت کے لیے شروع ہو جائے گا اور کچھ ہی دنوں میں اس کا فیصلہ کر دیا جائے گا، اور پھر کراچی والے پیر کو اس کے منطقی انجام تک پہنچانے کی نوید آپ کو سنائیں گے۔ آخر میں یہ ساری خبریں سنانے کے بعد آپ کو میری گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو گھنٹی کے بٹن کو دبا کر میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے، میں آپ کو ڈڈو چارجر کے مزید ذاتی حالات کے بارے میں بتاؤں گا کہ وہ اس مقام تک کیسے پہنچی۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔